रेडियो कतर FM 107 है। अब आप उबैद ताहिर से आज का पहला नशरिया समाअत कीजिए। इब्तिदा में पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियां। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी और फ्रांस के सदर के दरमियान टेलीफोन पर बातचीत हुई है, जिसके दौरान दो तरफा ताल्लुकात और ताज़ा तरीन इलाकाई सूरत हाल पर गौर किया गया। तालीम के आलमी दिन के मौके पर शेख हमौजा बिन्त नासिर ने बच्चों की तालीम के लिए एक मुस्तहकम माहौल फराहम करने में मेयारी तालीम की अहमियत पर जोर दिया है। और अमेरिका में साबिक सदर ट्रंप की इम्पीचमेंट की तैयारियां जारी हैं और डेमोक्रेट्स ने कांग्रेस की इमारत पर चढ़ाई के मुतालिक मुकम्मल फाइल तैयार कर ली है। और अब पेश खिदमत है उर्दू रेडियो कतर से आज का पहला मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी को फ्रांस के सदर जनाब इमानुएल मैक्रोन की जानिब से एक टेलीफोन कॉल मौसूल हुई, जिसके दौरान फ्रांसीसी सदर ने साहिब सुमो अमीर को खलीजी मुल्कों के दरमियान सुलह सफाई और 41वीं खलीजी सरबराह कॉन्फ्रेंस के मुस्बत नताइज की मुबारकबाद पेश की। बातचीत के दौरान दो तरफा ताल्लुकात और उनको फ़रोग़ देने के वसाइल के अलावा दीगर इलाकाई और आलमी उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर-ए-आज़म और वज़ीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अज़ीज़ आल थानी के साथ उर्दन के वज़ीर दाखिला जनाब समीर इब्राहिम अल मुबैदीन ने मुलाकात की, जिसके दौरान दोनों मुल्कों के दरमियान कायम बिरादराना ताल्लुकात और उनको बिलखुसूस सिक्योरिटी के शोबों में फ़रोग़ देने के वसाइल पर बातचीत की गई। कतर तालीम की सतह को बुलंदतर करने की अहमियत पर जोर देता है। तालीम के आलमी दिन के मौके पर कतर फाउंडेशन की सरबराह शेख हमौजा बिन्त नासिर ने कहा कि बच्चों को पढ़ाने के लिए एक महफूज और मुस्तहकम माहौल फराहम करने में मेयारी तालीम का अहम किरदार है। तालीम का आलमी दिन कल 24 जनवरी को मनाया गया और इस साल इस दिन का स्लोगन था कोविड-19 जनरेशन के लिए दोबारा तालीमी सरगर्मियों को बहाल करना होगा। मुल्क में कोरोना वायरस से शिफा पाने वालों की तादाद 1,44,858 हो गई है। वजारत सेहत ने ऐलान किया कि कल मजीद 118 कन्फर्म्ड पेशेंट्स रिकवर हो गए हैं, जबकि 247 नए केस भी रजिस्टर किए गए हैं। हमद मेडिकल कॉरपोरेशन में वबाई अमराज के सेंटर में मेडिकल डायरेक्टर डॉक्टर मुना अल मुसलमानी ने कहा कि कोविड-19 वैक्सीन लेने के बाद भी एहतियाती तदाबीर पर अमल करना होगा। उधर आलमी सतह पर कोरोना वायरस से मुतासिर होने वालों की तादाद 100 मिलियन के करीब जा पहुंची है। सिर्फ अमेरिका ही में इस बीमारी से मुतासिर होने वालों की तादाद 25 मिलियन है, जबकि दुनिया भर में इस वबा से मरने वालों की तादाद 20 लाख से ज्यादा हो गई है। इस दौरान मुताद्दिद मुल्कों में लॉकडाउन का ऐलान किया गया है और एहतियाती पाबंदियों को सख्त कर दिया गया है। बरतानिया ने ऐलान किया है कि पाबंदियों को उठाने में अभी काफी वक्त है, क्योंकि मरने वालों की तादाद में इजाफा हो रहा है और अस्पतालों पर जबरदस्त दबाव है। कुवैत के अमीर शेख नवाफ अल अहमद अल जाबिर सुबाह ने एक अमीरी हुक्मनामा जारी किया है, जिसकी रूह से शेख सुबाह खालिद अल हमद सुबाह को वजीर आजम मुकर्रर किया गया है। इस फरमान में वजीर आजम को जिम्मेदारी दी गई है कि वो नई काबीना के अराकीन के नाम तजवीज करके अमीर के सामने पेश करें, ताकि उनकी तकर्रुरी के लिए नया फरमान जारी किया जा सके। अमीरी हुक्मनामे में मजीद कहा गया है कि पार्लियामेंट को इस अमर की इत्तला दे दी जाए। ये खबरें आप उर्दू रेडियो कतर FM 107 से सुन रहे हैं। ईरान ने कहा है कि जब दीगर फरीक अपनी जिम्मेदारियों का एहतराम नहीं करेंगे तो वो भी
ایٹمی معاہدے کی شقوں کی پرواہ نہ کرتے ہوئے مزید اقدامات کے لیے تیار ہے۔ ایران کے معاون وزیر خارجہ جناب عباس عراقچی نے کہا کہ ایٹمی معاہدے کے متعلق وعدوں اور اس کی شقوں پر عمل درآمد کے حوالے سے ان کے ملک کا امریکہ اور یورپی ملکوں سے اعتماد اٹھ چکا ہے۔ فرانسیسی صدر کے دفتر نے اعلان کیا ہے کہ فرانس کے صدر ایمانوئل میکرون اور امریکہ کے صدر جو بائیڈن کے خیالات دنیا کے اہم مسائل کے متعلق بالخصوص WHO کے انڈر کووڈ-19 سے نمٹنے اور ماحولیات کے متعلق کافی ملتے جلتے ہیں۔ دونوں لیڈران نے ٹیلی فون پر بات چیت کی ہے جو فرانس اور نئے امریکی صدر کے درمیان پہلا رابطہ تھا۔ دونوں صدور نے مشرق وسطی اور مشرق قریب میں امن کے لیے بالخصوص ایران کے ایٹمی پروگرام کے حوالے سے مل کر کام کرنے کی خواہش کا اظہار کیا ہے۔ امریکہ کی نئی حکومت نے روسی حکومت کے اس رویے کی مذمت کی ہے جو اس نے اپوزیشن لیڈر الیکسی ناولنی کی رہائی کا مطالبہ کرنے والے مظاہرین اور صحافیوں کے ساتھ اختیار کیا ہے۔ امریکہ نے روسی انتظامیہ کے اس اقدام کو وحشیانہ قرار دیا۔ واضح ہے کہ اپوزیشن لیڈر کے حق میں دارالحکومت ماسکو اور ملک کے دوسرے بڑے شہر سان پیٹرزبرگ سمیت ملک کے 60 سے زائد شہروں میں ہزاروں لوگوں نے مظاہرہ کیا، جس کے بعد روسی پولیس نے سینکڑوں مظاہرین کو گرفتار کر لیا۔ امریکہ میں سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی امپیچمنٹ کے متعلق تیاریاں جاری ہیں اور توقع ہے کہ ایوان نمائندگان کی اسپیکر محترمہ نینسی پیلوسی آئندہ چند گھنٹوں کے دوران ہاؤس آف ریپرزینٹیٹو میں منظور کی گئی الزامات کی فہرست کو سینٹ بھیج دیں گی۔ اس فرد جرم میں ڈونلڈ ٹرمپ کو کیپٹل بلڈنگ پر دھاوا بولنے کے لیے لوگوں کو اکسانے کا الزام ہے۔ سینٹ میں ڈیموکریٹس اکثریت کے لیڈر چاک شومر نے کہا کہ ٹرمپ پر منصفانہ مقدمہ چلایا جائے گا اور کارروائی کو تیزی کے ساتھ مکمل کیا جائے گا۔ دریں اثنا حملوں کے خدشات کے پیش نظر امریکی دارالحکومت واشنگٹن میں بڑی تعداد میں سیکیورٹی اہلکار تعینات ہیں۔ ریپبلکنز نے امپیچمنٹ کو مسترد کرتے ہوئے انتقام کا اشارہ دیا ہے، جبکہ ڈیموکریٹس کا کہنا ہے کہ کیپٹل بلڈنگ پر چڑھائی کے متعلق مکمل فائل موجود ہے۔ اسی دوران میں امریکی آئین میں 14ویں ترمیم پر بات کی جا رہی ہے تاکہ ڈونلڈ ٹرمپ کو دوبارہ صدر بننے سے روکا جا سکے۔ آج کا پہلا نشریہ ختم ہونے سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی اور فرانس کے صدر ایمانوئل میکرون کے درمیان ٹیلی فون پر بات چیت ہوئی ہے، جس کے دوران دو طرفہ تعلقات اور تازہ ترین علاقائی صورتحال پر غور کیا گیا۔ تعلیم کے عالمی دن کے موقع پر شیخ موزہ بنت ناصر نے بچوں کی تعلیم کے لیے ایک مستحکم ماحول فراہم کرنے میں معیاری تعلیم کی اہمیت پر زور دیا ہے۔ امریکہ میں سابق صدر ٹرمپ کی امپیچمنٹ کی تیاریاں جاری ہیں اور ڈیموکریٹس نے کانگریس کی عمارت پر چڑھائی کے متعلق مکمل فائل پیش کر دی ہے۔ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے آج کا پہلا نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ ہمارا دوسرا نیوز بلیٹن شام ٹھیک 7:30 بجے پیش کیا جائے گا۔ آج کے اس بلیٹن کو آپ تک پہنچانے میں ہماری تکنیکی معاونت کی محمد حسن سوڈانی نے۔ ریڈیو قطر